इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन जो जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर पूरी दुनिया में देखी जा रही है, आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और अब हमारे साथ माशाल्लाह एक और नात ख्वां तशरीफ़ ले आए हैं। आपका नाम मोइन सफदर है और ये बड़ी अच्छी बात है, आज दो मोइन मौजूद हैं, मोइन आलम और मोइन सफदर साहब। तो इंशाल्लाह अभी हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में जो ये नज़रान अक़ीदत पेश करेंगे उसको समाअत करेंगे। लेकिन मैं एक सवाल आपके सामने रख देता हूँ, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे सेल फ़ोन्स हैं क्यू मोबाइल की तरफ से, इसके अलावा वेस्ट पॉइंट का भी फ़ूड फैक्ट्री भी है और बहुत सारी चीज़ें हैं। और यूनाइटेड बेकर्स की तरफ से, यूनाइटेड किंग की तरफ से हमारे पास माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मुझे थैले सामने नज़र आ रहे हैं जिसमें मिठाइयाँ भी मौजूद हैं। और उसके साथ साथ ये मिठाई तो अपनी जगह पर है, लेकिन एक और मिठास भी मुझे मालूम हुआ है कि उन्होंने इसमें पैदा कर दी है, जिससे आप कह सकते हैं कि दोबाला हो गया है मज़ा। और वो ये कि यूनाइटेड किंग ने उम्रे के टिकट्स का भी ऐलान कर दिया है, यानी 3 उम्रे के टिकट्स भी हमारे पास मौजूद हैं। तो फिर ज़रा उम्रे के टिकट्स की तरफ भी आते हैं, लेकिन पहले ज़रा मोबाइल फ़ोन्स जो हैं, जो सेल फ़ोन्स हैं जो क्यू मोबाइल की तरफ से हैं, उसका एक सवाल आपके सामने और कर देता हूँ। आपने ये बताना है, और ये तो पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर है, जिसकी कॉल पहले आ गई उसे हम ये फ़ोन दे देंगे। अभी जो बहन ने फ़ोन जीता है वो अभी लेने के लिए यहाँ पर आएंगी जहाँ से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह उनकी अमानत उनके हवाले कर दी जाएगी। सवाल ये है कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन ज़ौजा मुतहरा का नाम बताइए। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन ज़ौजा मुतहरा का नाम बताइए जिन्हें ऊँट पर सवार करते वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना घुटना मुबारक आगे कर देते थे। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन ज़ौजा मुतहरा का नाम बताइए जिन्हें ऊँट पर सवार करते वक्त या सवार कराते वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना घुटना मुबारक आगे कर देते थे। क्या मर्तबा होगा? आपने नाम बतलाना है और हम इंतज़ार करेंगे कि आप नाम क्या बताती हैं या क्या बताते हैं। इसी बुनियाद पर आपको मोबाइल फ़ोन दिया जाएगा, सेल फ़ोन दिया जाएगा क्यों मोबाइल की तरफ से। डॉक्टर शकील औश साहब जी, अभी माशाल्लाह मुफ्ती फ़ज़ल सुभान साहब ने कुल इन कुंतुम कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम, ये जो माशाल्लाह खूबसूरत आयत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की गमाज़ी करती है, मेरी ख्वाहिश भी थी और मेरी गुजारिश भी है और मेरी इस्तिदा भी है आपसे करना चाहता हूँ कि मुफ्ती साहब ने तो इस पर माशाल्लाह खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई, हम क्यों महरूम रहें आपकी बातों से? तो ज़रा अगर आप भी इस पर कुछ रोशनी डाल दें, मोहब्बत की बातें हैं। असल में ये जो आयत मुबारका है जिसमें 8 मोहब्बतों का जिक्र किया गया है और उन 8 मोहब्बतों के मुकाबले में फिर 3 मोहब्बतें बयान की गई हैं, अल्लाह और उसके रसूल और जिहाद की मोहब्बत। मगर इन 8 मोहब्बतों में जो तकाबुल है इन 3 मोहब्बतों का, आपने देखा, मुलाहिज़ा किया कि इसमें ख़ुद इंसान का अपना नफ्स शामिल नहीं है। हाँ, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशिरतुकुम व अमवालुन इख्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा, ये 8 मोहब्बतें हैं। इंसान का अपना वजूद, अपना नफ्स, अपनी ज़ात तो नहीं है, नहीं। उसके लिए हमारे यहाँ बिलुमूम हदीस मुबारका को कोट कर दिया जाता है। हाँ। मैं कुरान मजीद की नस से ये बात बतलाता हूँ कि इंसान का अपना वजूद भी इसी सूरतुल बरात के अंदर, सूरह तौबा के अंदर मौजूद है। कुरान पाक ने फरमाया कि उसी तनाज़ुर में इसी आयत के थोड़ा सा आगे चलकर कि वमिम्मन हौलकुम मिनल अअराब अन यतखल्लफू अन रसूलिल्लाहि वला यरगबू बिअनफुसिहिम अन नफ्सी। जिहाद का मौका था, आराब के बारे में ये कहा गया कि इन्हें ये ज़ेब नहीं देता कि अपने आप को रसूल से पीछे रखें और अपनी जान को रसूल की जान से ज़्यादा अहमियत दें। हाँ। उससे ज़्यादा अहमियत दें। इसका मतलब ये हुआ कि इंसान की अपनी जान, इंसान का अपना नफ्स भी हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान और आपकी ज़ात, आपके नफ्स पे कुर्बान होने के लिए आया है। ये है कुरान मजीद की नस, जिससे ये साबित होता है कि इंसान तमाम अलाइक़, तमाम रिश्तेदारी, बात आपने फरमाई, और तमाम चीज़ें, इवन कि ख़ुद इंसान की अपनी ज़ात, वो सारी की सारी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर कुर्बान होने के लिए है। वरना अमूमन जो है वो एक हदीस मुबारक का कोट, हदीस मुबारक करके है। और इस तरह सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस, जैसे कि कुरान मजीद की आयत की नस मौजूद है इसके ऊपर। तो वो मैंने अर्ज़ किया। दूसरी बात ये भी कि इस आयत मुबारका में ट्रांसलेशन में थोड़ी सी बात है
کہ عام طور پر ہمارے ہاں و اخوانکم میں کہہ دیا جاتا ہے تمہارے بھائی بند، کنبا کہہ دیا جاتا ہے یہ نہیں بھائی بند، بھائی اخوان، اچھا جی، اخوان۔ اخوانکم جی، یہ وشیرتکم اخواتون کا جو لفظ ہے یہ بہن بھائی دونوں مشترک ہے۔ اچھا ایکچولی جب ہم کہتے ہیں انما المؤمنون اخوہ، تو اخوہ کے اندر کہنے کے لیے عام ہماری زبان میں سارے بھائی بھائی مومن بھائی بھائی ہیں، حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ جو مرد ہے اور عورتیں ہیں ان سب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ آپس میں بہن بھائی ہیں، اخوانکم میں، بالکل صحیح۔ تو ایک تو یہ بات اس کے اندر جامعیت ہے۔ دوسری بات یہ کہ ازواجکم کے اندر صرف بیویاں نہیں ہیں، ہاں اس لیے کہ اس آیت کی مخاطب خواتین بھی ہیں، تو وہاں ازواج کا مطلب شوہر ہو جائے گا، لہٰذا اس کا جو معنی ہے بہت ہی کمپریہنسو معنی ہے، وہ یہ ہے کہ تمہارے اگر خواتین اس کو آیت کو مبارکہ کو دیکھ رہی ہیں، پڑھ رہی ہیں، وہ مسلمان ہو گئی ہیں، تو اس وقت وہ سمجھیں گی کہ ہمارے اس سے مراد ہے ہمارے شوہر، اور جب مرد پڑھے گا مراد لے گا ہماری بیویاں، تو یہ ذو معنی عین ہوا۔ اچھا زوجکم، یعنی جی بہت جی پیاری جی، بات آپ نے، اس لیے کہ لفظ زوج ہاں بالکل صحیح مشترک فرما رہے ہے، ہیں، مشترک زوج ہے۔ سے مراد خالی جی جی خاتون نہیں ہے، جی، بالکل صحیح۔ زوج جو ہے نا وہ ایک ایسا لفظ ہے جو مرد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور عورت کے لیے بھی استعمال بہت ہوتا ہے۔ پیاری بات کی آپ، ہم بڑی نے باریکی ہے ہم نے صرف اپنے ہاں اس کو اس طرح رائج کر لیا ہے یا فرق کرنے کے لیے کہ زوجہ کا لفظ استعمال کرنا شروع کر دیا، حالانکہ قرآن کریم میں لفظ زوجہ نہیں ہے، زوج کا ہی لفظ آیا ہے، دونوں کے لیے آیا ہے، مرد کے لیے بھی آیا اور عورت کے لیے بھی آیا ہے، تو اس میں بڑی جامعیت۔ دوسری بات، تین جو محبتیں رکھی گئی ہیں اللہ کی اور رسول کی اور جہاد کی، اس میں اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں گے جا کر تو یہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ سے محبت کرنے کا ذکر تو کیا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کے لیے کیا چیز چاہیے، کیا چیز درکار ہے۔ محبت اصل میں ایک ایسی چیز ہے جو ویزیبل چیز کو دیکھنا چاہتی ہے، کوئی پیکرے محسوس ہو جس سے اظہار کیا جائے۔ اللہ رب العزت تو انویزیبل ہے، وہ غیر مرئی ہے، غیر مدرک، غیر محسوس، غیر مشاہد، تو عقل میں تو آتا ہے، دل میں تو آتا، عقل میں نہیں آتا، میں جان گیا بس تیری پہچان یہی ہے۔ تو اللہ نے اپنی محبت کا جو ذکر کیا ہے وہ دراصل اس لیے کیا ہے کہ پوٹینشلی اللہ کی جو محبت ہے اس کا ڈیمانسٹریشن رسول کی محبت سے ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان جب تم رسول سے محبت کرو گے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ محبت جو تمہارے وجود کے اندر انسٹنکٹلی رکھ دی گئی تم مجھ سے کر رہے ہو، پوٹینشیلی رکھی ہوئی تھی، اس کا ڈیمانسٹریشن، اس کا ایکچوالائزیشن ہولی پروفٹ کی اطاعت، ان کی اتباع اور ان کی محبت میں تم نے کیا ہے۔ بالکل صحیح، اور یہ منعکس ہے نا، انعکاس ہے، یہ بالکل صحیح ہے، بہت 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 خوبصورت بات کی ہے۔ جناب معین صفدر صاحب آپ تشریف لائے ہیں، معین عالم صاحب تو ماشاءاللہ ابھی جائیں گے نہیں، ہمارے ساتھ ہی ہیں، لیکن آپ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں چند پھول نچھاور کریں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آسماں کے چاند پر کالی گھٹا جب چھائے ہے، کیا کالی گھٹا جب چھائے ہے، آسماں کے چاند پر کالی گھٹا جب چھائے ہے، کالی کملی اور کالی کملی